اللهم صل وسلم على نبينا محمد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمين या रब्बल आलमीन। तो कुरान करीम के 10th पारे में सूरतुल अनफाल के आखिरी 6 रुकू शामिल हैं, यानी रुकू नंबर 5 से लेकर 10 तक, फ्रॉम 5 to 10। एंड देन सूरत तौबा के इब्तदाई जो 11 रुकू हैं, 11 रुकू इसमें शामिल हैं। सूरतुल अनफाल, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, रुकू नंबर 5, आयात 38 to 44, 38 से लेकर 44 तक। ऐसा दौर फितना का है जिसमें दीन गालिब ना हो। सूरतुल अनफाल की आया नंबर 39 में ये बताया गया है, वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूना फितना व यकून दीनु कुल्लुहु वलिल्लाह। और जंग करो उनके खिलाफ यहाँ तक कोई फितना बाकी ना रहे और दीन कुल का कुल अल्लाह सुब्हाना व तआला के लिए हो जाए। ऐसे हालात कि जिनमें अल्लाह के पूरे दीन पर अमल करना जो है मुमकिन ना हो, इज्तमाई मामलात जिंदगी में शरीयत के अहकामात नाफिज ना हो, ये फितने का अहद होता है, फितने का दौर होता है। इसके खात्मे के लिए जंग भी करना पड़े तो शरीयत ने उसका हुक्म दिया, और जो सिलसिला गज़वा बदर से शुरू हुआ वो जारी रहेगा। और हम ये जानते हैं कि फतह मक्का का मामला भी हुआ, तो उसमें क्या था कि वरअयत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाहि अफवाजा, के ऐलान अल्लाह की तरफ से आया कि लोग जौक दर जौक दीन में दाखिल हो गए। तो ये है बेसिकली किताल का अहम तरीन मकसद, ऑब्जेक्टिव, और उसका पर्पस यहाँ वाज़ेह किया गया कि अल्लाह की सरजमीन पर अल्लाह का कलीमा जो है वो सरबुलंद हो और उसका दीन गालिब और कायम हो। आज ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हम सब के शोल्डर्स पर है, आज ये जिम्मेदारी हम सब के कांधों पर है। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए, आमीन। फिर रुकू नंबर हमारे पास 6 हैं, और आयात इसमें हमारे पास 45 से लेकर 48 तक हैं। फतह जो विक्ट्री नसीब होती है तो वो असबाब से मुमकिन नहीं है, अल्लाह की मदद शामिल हाल होगी तो हासिल होगी। ये बहुत ही अहम तरीन पॉइंट है इस रुकू का, जो बार बार कुरान हमारे सामने मुख्तलिफ जगहों पर रखता है। पहली बात तो ये बताएगी कि जब कुफार से किसी जंग के मैदान में मुकाबला हो तो डट कर उनका मुकाबला करो और अल्लाह का कथरत से जिक्र करो। तुम्हें स्ट्रेंथ कहाँ से मिलेगी, तुम्हें कुव्वत कहाँ से मिलेगी? अल्लाह की याद से। तो ये हमें भी देखना चाहिए कि कभी जिंदगी में हम कमजोर भी पड़ जाएं तो हमें स्ट्रेंथ कहाँ से मिलनी है, हमें कुव्वत कहाँ से मिलनी है? वो अल्लाह की याद से ही मिलनी है। फिर ये मजीद बता दिया गया कि ये फतह, ये जो विक्ट्री है, असबाब, हथियारों और तुम्हारी मेहनत से नहीं मिलेगी। कि कितने ही तुम्हारे पास रिसोर्सेज हो, तुम्हारे पास वेपन्स हो, तुमने आला तरीन दर्जे की मेहनत की हो, ये इन सब पे डिपेंड नहीं करती तुम्हारी फतह, बल्कि अल्लाह ताला की मदद से मिलेगी। फिर और क्या बताया कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि आलिहि वसल्लम की अताअत करो और अपने नज़म को ढीला ना करो। मतलब यू शुड बी कंप्लीटली डिसिप्लिन्ड। और जो ओहद के मैदान में खता का मामला हुआ था वो हम सबके इल्म में है। तो क्या फरमाया जा रहा है कि यहाँ पर डिसिप्लिन की पाबंदी करने का हुक्म वाजिया किया जा रहा है कि क्या, नज़म की, डिसिप्लिन की पाबंदी करो। अगर ये नहीं करोगे तो तुम ढीले पड़ जाओगे और तुम्हारा रोब लोगों पर से खत्म हो जाएगा। फिर हमारे पास टी रुकू नंबर 7 है, इसमें 49 से लेके 58 तक आयात हैं। दीन के तकाजों से पसपाई की सजा बताई गई है कि यहाँ अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन के बारे में जिक्र किया कि वो ईमान वालों के बारे में कहते हैं कि उनके दीन ने उनको धोखे में डाल दिया। दुनिया परस्त मुनाफिक जब सच्चे ईमान वाले को जानो माल लगाता हुआ देखते हैं ना, तो ये दुनिया परस्त मुनाफिक कहते हैं कि ये तो धोखे में चला गया है। बदर के बारे में क्या कहा गया जी? लो, 313 थे और 1000 से टक्कर लेने का फैसला कर लिया इन्होंने। तो ये दुनिया परस्त मुनाफिक अहले ईमान के बारे में इस तरह के कमेंट्स पास करते रहते हैं, ये उनकी आदत है। तो हमें क्या दिखाया गया है, बताया गया है कि देखो, अल्लाह ताला ने ईमान वालों को तौफीक दी,
तो ईमान वालों ने अल्लाह पर कामिल तवक्कुल किया, अल्लाह ने उनकी मदद फरमाई और शानदार फतह से उनको नवाजा। रहे मुनाफिकीन, तो उनका मामला क्या है कि जो मौत के डर से मैदान जंग से राह फरार इख्तियार करते हैं, जब बिस्तर मर्ग पर उन्हें मौत आएगी तो फरिश्ते उनके चेहरों और पीठों पर क्या लगाएंगे? जरबे लगाएंगे और कहेंगे कि बुज़दिली, दुनियादारी, दीन के तकाजे से पसपाई का मजा देखो, अब इसका मजा चखो। ये मुनाफिकीन के साथ सख्ती का मामला होगा। अल्लाह सुब्हाना व तआला हम सब के दिलों को हर किस्म के निफाक से पाक फरमाए, आमीन। फिर रुकू नंबर 8 है, आयात इसमें 59 से लेकर 64 तक है। भरपूर जंगी तैयारी करो लेकिन भरोसा अल्लाह पर रखो। बहुत ही अहम इंस्ट्रक्शंस हैं। वअक़िद्दू लहुम मस्तताअतुम, जिस कदर तुम्हें अल्लाह ने इस्तिताअत दी उस कदर इस्तिताअत को बुरवेकार लाकर दिफाई सामान भी तुम हासिल करो। वो जो डिफेंस का सामान है, इसीलिए मेंशन किया गया है कि वअक़िद्दू लहुम मस्तताअतुम। तो जिस कदर अल्लाह ताला ने कैपेसिटी दी है, तो वो जितना भी डिफेंस का सामान हासिल कर सकते हो तुम हासिल करो। ठीक। तो इसमें जंगी तैयारी में भी अमकानी हद तक करो, मतलब जंगी तैयारी जो भी करनी है एक लिमिट तक, एक अमकानी हद तक करो कि अल्लाह के दीन के दुश्मनों को मरऊब रख सको, कि वो रोब में आ जाएं, अपने दुश्मन को मरऊब रख सको। फिर मजीद ये बताया गया कि इस मकसद के लिए माल खर्च करना भी जरूरी है। जो माल तुम खर्च करोगे अल्लाह की राह में, उसका तुम्हें अजर भरपूर अता फरमाया जाएगा और किसी के साथ भी बेइंसाफी का मामला नहीं होगा। अलबत्ता ये सारी तैयारी असबाब के तहत जरूर की जाए, लेकिन निगाहें जो है वो मुसब्बिबुल असबाब की तरफ हो। तवक्कुल अल्लाह की जात पर होना चाहिए, क्योंकि कामयाबी उसी की नुसरत के बगैर मुयस्सर आएगी। फिर आगे रुकू नंबर 9 है, और इसमें आयात हमारे पास 65 से लेकर 69 तक है। लेकिन इसमें बहुत ही डेलिकेट एक टॉपिक जो है वो टच किया गया है, एक बहुत ही नाजुक मजमून है, और वो ये है कि गज़वा बदर के ताल्लुक से अहम बात है कि कैदी बनाने का जब मामला आ गया, तो अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैदियों को फिदिया दे लेकर छोड़ने का डिसीजन बनाया, फैसला फरमाया। इस पर अल्लाह ताला ने तवज्जो दिलाई। अल्लाह ताला का ये हुक्म था, और अल्लाह ये चाहता भी था कि खूब उनका जोर तोड़ दिया जाए, फिर उनको कैदी बनाया जाए। तो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है फितरी शफकत और नरमी का मामला था, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उन्होंने सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक आयत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तिफादा फरमाया कि अब ये 70 तो कत्ल हो गए। यानी मुशरिकीन ने बदर के मैदान में, जो बदर के मैदान में थे, वो 70 तो कत्ल हो गए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिदिया लेकर उनको, जो कैदी बनाया, जिनको कैदी बनाया गया था, उनको फिदिया लेकर छोड़ने का इरादा किया। तो अल्लाह ताला ने दरगुजर का ऐलान फरमाया, और ये फरमाया कि जो फिदिया हासिल हुआ ये भी माले गनीमत की तरह है, इससे भी फायदा फिर उठाया जा सकता है। फिर उसके बाद हमारे पास जो आयात हैं वो आखिरी रुकू आगे शुरू होगा सूरत अनफाल का, और इसमें बेसिकली क्या चीज वाज़िया की गई है कि बंदा मोमिन का किरदार किस तरह का होना चाहिए। यानी इस सूरत के आगाज में अगर आप देखें तो वहां पर बातनी सिफात जो हैं वो बयान हुई थी, और अगर आप यहाँ पर देखें रुकू नंबर 10 में आयात हमारे पास 70 से लेकर 75 तक हैं। इसमें बंदा मोमिन का क्या किया गया है, खारजी किरदार जो है उसको वाजिया किया गया है। पहले तो ये बताया गया है आयात जो है 72 और 73, अगर उसमें सबसे पहले ये स्टैंडर्ड दिखाया गया है कि दोस्ती का मेयार जो है ना रिश्ता ईमान को बना। इसमें क्या वाजिया किया गया है कि अहले ईमान की दोस्ती और दिली मोहब्बत सिर्फ उन अहले ईमान से होनी चाहिए जो दीन की खातिर माल हो या जान उसकी कुर्बानियां देने वाले हों। उसके मुकाबले में एक काफिर का दोस्त काफिर ही हो सकता है। अगरचे ये दोस्ती का जो स्टैंडर्ड है इख्तियार ना किया गया, तो मुआशरे से क्या फितना और फसाद कभी भी खत्म नहीं होगा। और अहले हक की हमदर्दियां किसी नस्ली या लिसानी ताल्लुक की वजह से कुफार के साथ होंगी, तो वो भी कुफार के खिलाफ भरपूर वार नहीं कर सकेंगे और उन अहले बातिल की कमर ना तोड़ सकेंगे।
اس میں شاعر نے بہت اچھے طریقے سے ڈسکرائب کیا ہے کہ میں زخم بھی کھاتا جاتا ہوں، میں زخم بھی کھاتا جاتا ہوں، قاتل سے بھی کہتا جاتا ہوں، توہین ہے دست و بازو کی وہ وار کے جو بھرپور نہیں۔ تو کیا اہل ایمان کو انسٹرکشنز دی گئی ہیں کہ ایسے مسلمانوں سے دوستی نہ رکھیں جو ہجرت کر کے مدینہ آنے کو تیار نہ ہوں۔ ہاں، اگر ان کی قوم انہیں ہجرت سے روک رہی ہے تو پھر اس قوم کے خلاف ان کی مدد کرو، البتہ اگر ان کی قوم ان کے ساتھ کوئی معاہدہ کرے تو پھر اس کو کیا ہے، احترام کرو۔ تو یہ جو ہے بندہ مومن کا ایک خارجی جو کردار ہے یہاں پر واضح کیا گیا ہے صورت میں، اور جو باطنی صفات بھی بتائی گئی ہیں کہ سچے اور پکے ایمان والے، کیا بتایا گیا کہ وہ ایمان لاتے ہیں، اللہ کی راہ میں جان و مال سے جہاد کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں ہجرت بھی کرتے ہیں۔ اسی طرح انصار مدینہ کا ذکر ہے کہ جنہوں نے مہاجرین کو ٹھکانہ عطا کیا تھا اور ان کی مدد کی تھی۔ ان سب اہل ایمان کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے ان کی تحسین یہاں بیان فرمائی ہے، اور یہ بتا دیا گیا ہے کہ اہل ایمان جو ہے ان کے دلوں میں ایمان والوں کے لیے اخوت ہی ہونی چاہیے، ہمدردی ہی ہونی چاہیے، اظہار کے جذبات ہی ہونے چاہیے، لیکن کفار کے لیے جو دین دشمن کفار ہیں ان کے لیے دلوں میں کوئی نرم گوشہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس صورت کے اختتام پر یہ صفات اہل ایمان کی بیان کر کے جو صورت ہے وہ مکمل کر دی گئی۔ پھر جو آگے ہمارے پاس سورہ ہے، اس کے بعد سورۃ التوبہ ہے قرآن حکیم کی، اور یہ بھی ایک مدنی صورت ہے، اور حق کے دشمنوں کے لیے رسوائی کا اعلان، اور اس کا عنوان ہے مشرکین عرب وہ مغلوب ہوئے اور عرب کی سرزمین پر پھر اللہ سبحانہ وتعالی کا کلمہ بلند ہوا۔ اور پھر بیرون عرب سلطنت روما تھی، اس کے خلاف پیش قدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی۔ غزوہ تبوک کا معاملہ بھی اس میں ملے گا جو سورۃ التوبہ میں ہمارے سامنے ملتا ہے ہمیں۔ تو ہم آغاز کرتے ہیں اس سورہ کا، سورۃ التوبہ۔ اس سورہ مبارکہ کا اگر اسلوب دیکھا جائے تو انتہائی جلالی ہے، کفار اور منافقین کو رسوا کرنے والی سورہ کہا جاتا ہے اس کو۔ تفسیر قرطبی میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کو یہ قول نقل ہوا ہے کہ یہ سورہ ہاتھ میں ننگی تلوار لے کر نازل ہوئی ہے، لہٰذا اس سورہ کے آغاز میں اللہ کی رحمت کے اظہار کا کلمہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھا جاتا۔ اور بیسیکلی پھر آگے جو ہمیں بتایا گیا اس میں اس سورہ کا جو نزول ہے 4 مراحل میں ہوا ہے۔ اگر 1، 4 اور 5 آیات کو دیکھیں تو سن 9 ہجری میں حج کے موقع پر یہ نازل ہوئی۔ پھر رکوع 2 اور 3 کو دیکھیں تو سن 8 ہجری میں فتح مکہ سے قبل نازل ہوئے یہ رکوع۔ رکوع 6 سے لے کر اگر 11 تک دیکھا جائے تو غزوہ تبوک کے لیے روانگی سے قبل اور دوران سفر نازل ہوئے۔ اسی طرح سے 12 سے لے کر 16 تک جو ہیں وہ غزوہ تبوک سے مدینہ واپسی کے بعد نازل ہوئے۔ آیات کا اگر آپ تجزیہ اس میں دیکھیں تو اس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ شروع والا جو رکوع ہے، جو شروع والا رکوع ہے اس میں جو ہے سن 9 ہجری میں مشرکین عرب کے لیے فیصلہ کن اعلان کیا گیا۔ پھر آگے 8 ہجری میں مکہ پر حملہ کے لیے مسلمانوں کی ذہن سازی کی گئی۔ پھر 9 ہجری میں مشرکین عرب اور اہل کتاب کے لیے رسوا کن احکامات۔ پھر آگے فردر غزوہ تبوک کے حالات و واقعات پر بھرپور تبصرہ کیا گیا اور منافقین کے لیے رسوا کن احکامات آئے ہیں۔ پہلی جو آیات ہے اس سورہ کی، سورۃ التوبہ، رکوع نمبر 1، آیات 1 سے لے کر 6 تک ہیں۔ مشرکین عرب کے لیے رسوا کن اناؤنسمنٹ، ان کے لیے رسوا کن اعلان کیا گیا۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برسوں کردار کی گواہی پیش کی، دعوت حق ان کے سامنے پیش کی، اور اب وہ موقع آ گیا کہ آخری الٹیمیٹم جو ہے وہ سن 9 ہجری کم و بیش اس دور میں یہ صورت نازل ہوئی۔ ان کو آخری الٹیمیٹم جو دیا جا رہا ہے کہ دین غالب بھی کر کے دکھا دیا گیا، اس کی برکات بھی اب ان کے سامنے ہیں، پھر بھی اگر یہ ایمان نہیں لاتے تو اب اسلامی ریاست کی حدود میں ان کا رہنے کا کوئی جواز نہیں ہے۔ یہ وہ مشرکین جو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اپنی زبان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے کلام پیش کیا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہی عربوں میں سے تھے، اور اتمام حجت بھی ہو گیا تو ان کے لیے خاص ذکر آیا کہ ایک معینہ مدت
4 مہینے کی عموم کے اعتبار سے جو یہاں بیان ہوئی ہے بات، کہ 4 مہینے کی جو مدت ہے ان کے لیے متعین کر دی گئی، یا تو وہ اسلام قبول کر لیں یا پھر سرزمین عرب کو چھوڑ کر نکل جائیں، ورنہ پھر تلوار فیصلہ کرے گی۔ سخت ترین حکم آیا ہے رسوائی کا مشرکین عرب کے لیے۔ تو ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ اب بھی ان میں سے کوئی کلام حق، اللہ کے کلام کو سننا چاہے تو کلام سناؤ، شاید کہ وہ قبول کر لیں، اور جبرن نہ کراؤ، اس کو موقع دو کہ وہ اپنی آزاد مرضی سے اسلام کو قبول کر لیں۔ اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے الٹیمیٹم دے دیا گیا، واضح کر دیا گیا کہ باز آ جاؤ، ورنہ پھر تلوار فیصلہ کرے گی۔ یہ رسوائی کا اعلان ہے مشرکین مکہ اور مشرکین عرب کے لیے۔ پھر رکوع نمبر 2، آیات فرام 7 to 16۔ حق اور باطل کے درمیان سمجھوتا نہیں ہو سکتا، نو کمپرومائز ایٹ آل۔ ایک رائے اس کے بارے میں یہ دی گئی ہے کہ یہ رکوع نمبر 2 فتح مکہ سے پہلے نازل ہوا، جب قریش نے صلح حدیبیہ جو کہ 6 ہجری میں ہوئی تھی توڑ دی، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکے والوں کے خلاف لشکر کشی کا اور اقدام کرنے کا فیصلہ فرمایا۔ اس موقع پر چند لوگوں کا کہ اگر وہ صلح کی تھی، اگر تو وہ برقرار رکھی جائے تو اچھی بات یہ ہے، اس میں انہوں نے یہ ذکر کیا۔ تو کچھ مکہ مکرمہ میں رشتہ دار بھی تھے ان کے، بعض صحابہ کرام کے، مطلب ان کا ایک مین پرپس جو صلح رہنے کے پیچھے وہ یہ تھا کہ ان کے کچھ ریلیٹیو جو ہے وہ مکہ مکرمہ میں رہتے تھے، بعض صحابہ کرام کے۔ تو ان کو خیال یہ آیا کہ اگر تو صلح ہی کا معاملہ ہو جائے تو کیا ہی اچھا ہو۔ تو پھر یہاں یہ واضح کر دیا گیا کہ حق اور باطل کے درمیان کبھی صلح ہو ہی نہیں سکتی۔ جب تک کفر کو کچلنے کی طاقت نہیں تھی، صلح ایک مجبوری تھی، کر لی گئی۔ اب ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ نے قوت عطا فرمائی ہے تو صلح کی تجدید نہیں ہوگی۔ اب تو ان کے خلاف سٹیپس لیے جائیں گے۔ یہ بھی بتا دیا گیا کہ دیکھو، تم تو ان کے رشتہ دار ہونے کا خیال کر سکتے ہو یا کرنا چاہتے ہو، وہ تمہاری رشتہ داری کا خیال نہیں رکھتے، اور یاد رکھو کہ اللہ کا حکم تو یہی ہے کہ ان کے خلاف سٹیپس لیے جائیں، ان کے خلاف اقدام اٹھائے جائیں، اللہ تمہاری مدد فرمائے گا۔ پھر جو ہے رکوع نمبر 3 ہے، نیکی کے پارشل تصور کی جو ہے یہاں زوردار نفی کی گئی ہے، کہ نیکی کے جزوی تصور کی زوردار نفی ہے، نگیشن ملتی ہے۔ آیات 17 سے لے کر 24 تک ہے۔ تو اس کے حوالے سے جو چیز ہے وہ ہمیں مل رہی ہے اس رکوع میں، کہ ہمارے ماحول کے اعتبار سے بہت کچھ ہمارے سامنے اور ذہن میں باتیں آنا چاہیے۔ کیا ذکر ہے یہاں پہ کہ بعض لوگ کہتے تھے کہ مکے والے حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں، خانہ کعبہ کی صفائی ستھرائی کا اہتمام کرتے ہیں، حج کے انتظام کرتے ہیں، کچھ ان کے ساتھ رعایت کر لی جائے۔ بتایا گیا کہ دیکھو، یہ کفر اور شرک جیسے جرم میں مبتلا ہیں، اور بڑے بڑے جرائم میں یہ لوگ، جو لوگ مبتلا ہوں، ان کی کچھ جزوی نیکیاں اور یہ کچھ اچھے کام، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک جزوی نیکی کی اہمیت نہیں ہے۔ اللہ کے نزدیک تو نیک وہ ہے جو ایمان لائے، اللہ کی راہ میں ہجرت بھی کرے اور مال و جان سے جہاد بھی کرے۔ جب بھی دین کے تقاضے سامنے آ جائیں تو نیکی کا کل تصور سامنے رہنا چاہیے۔ مزید کیا بتایا گیا کہ دیکھو، تمہارے باپ دادا، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے رشتہ دار، تمہارے مال جو بڑی محنت سے تم نے کمائے، تجارت جس کے نقصان کا تمہیں اندیشہ رہتا ہے، اور گھر جو تمہیں بڑے محبوب ہیں، اگر یہ سب باتیں دنیا کی محبت ہو گئی، رشتوں کی محبت ہو گئی، اللہ اور اس کے رسول کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت سے زیادہ محبوب ہیں، تو جاؤ انتظار کرو، اللہ تمہارے لیے عذاب کا یا موت کا فیصلہ جو ہے وہ فرما دے گا۔ اور ایسے فاسق لوگ جو دنیاوی محبتوں کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت پر ترجیح دیں، اللہ ایسے فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ ہمیں بھی تنہائی میں یہ بیٹھ کر سوچنا چاہیے کہ اللہ کا دین ہمارے لیے پرائیورٹی رکھتا ہے کہ نہیں، اور دین کی سٹرگل، دین کی جدوجہد کے ہماری پرائیورٹی نمبر 1، ترجیح اول ہے یا نہیں ہے۔
اور اگر نہیں ہے تو پھر اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ دنیاوی محبتوں کے اوپر دینی محبتوں پر جو ترجیح دینے والے ہیں ان کا اسلوب بیان کیا گیا ہے کہ اللہ نے 8 دنیاوی محبتیں بیان کی اور 3 دینی محبتیں۔ اس کے بعد کیا دعوت دی ہے اللہ تعالیٰ نے کہ ایک پلڑے میں دنیا کی 8 محبتیں، یعنی اس میں والدین آ گئے، بیٹے آ گئے، بھائی، بیویاں، رشتہ دار، مال، کاروبار اور گھر کی محبت رکھو، اور دوسرے پلڑے میں کیا کرو، دین کی 3 محبتیں، یعنی اللہ، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کی راہ میں جہاد کی محبت رکھو۔ اب دیکھو کہ اگر دنیاوی محبتوں والا پلڑا وزنی ہے اور دینی محبتوں والا پلڑا ہلکا ہے تو پھر جاؤ جا کر موت کا انتظار کرو۔ تو انسان کی ترجیح تو دنیا ہو، لیکن ذرا ضمیر کی تسلی کے لیے جو ہے وہ صرف ایک پارشل جزوی نیکی کرے اور کر کے یہ سمجھے کہ شاید اللہ اس سے راضی ہو جائے گا، تو اللہ نے یہاں یہ اسلوب بتا دیا اپنے انداز میں کہ ہرگز نہیں۔ دنیاوی محبتوں کو دینی محبتوں پر ترجیح دینے والے در حقیقت فاسق ہیں، اور اللہ ایسے فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ پھر ہمارا رکوع نمبر 4 ہے، اسلامی ریاست میں کفار کی حیثیت یہاں ڈسکرائب کی گئی ہے۔ یہاں پر جو ہے وہ غزوہ حنین کا ذکر بھی آیا ہے۔ اس موقع پر مسلمانوں کی تعداد زیادہ تھی، تقریباً 12,000، اور کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ جو نئے نئے اسلام میں داخل ہوئے ہیں، آج تو ہماری تعداد زیادہ ہے، پہلے ہی کم ہوتے تھے تو غالب آتے تھے، آج تو تعداد زیادہ ہے تو غالب آ جائیں گے۔ ایک وقتی طور پر نقصان اٹھانا پڑا، اور اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھا دیا کہ دیکھو، تمہاری توجہ تمہاری قوت بازو اور تعداد اور اسباب اور سامان اور تیاری پر نہ ہو، تمہاری نگاہیں مسبب الاسباب پر ہونی چاہیے۔ مشرکین کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ نجس ہیں، ناپاک ہیں، عقیدے کے اعتبار سے گندے اور ناپاک ہیں، اب حدود حرم میں ان کو داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ مسلمانوں کو بھی بتا دیا گیا کہ اگر تمہیں کوئی اندیشہ ہے کہ تمہیں یہ مفلسی کا کوئی اس حوالے سے معاملہ آ جائے گا، کہ تمہیں کوئی مفلسی کا معاملہ پیش آ جائے گا، تو اللہ تمہیں غنی فرما دے گا۔ کچھ لوگ سوچتے تھے نا، عربوں میں سے یا مشرکین مکہ میں سے، کہ یہ بت ہٹ جائیں گے تو ہماری معیشت کا جو ہے وہ بٹا بیٹھ جائے گا۔ تو اللہ فرماتا ہے جب تک تم یہ کفر اور شرک میں تھے، اللہ تمہیں کھلا رہا تھا نا۔ جب اللہ تعالیٰ کی توحید پر آ جاؤ گے تو کیا اللہ تمہیں بھوکا مار دے گا؟ ہمارے لیے بھی بہت یہ سوچنے کا پوائنٹ ہے۔ کچھ لوگ آپ کو کہتے ہوئے ملیں گے، لوگ کیا کہتے ہیں کہ شریعت پر عمل کریں، شریعت کا نفاذ کریں، سینکشنز لگ جائیں گی، ہم پتھر کے زمانے میں چلے جائیں گے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس بات پر تو کہ آج ہمارے پاکستان کے اندر کیا دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں؟ ہمارے بچے سونے کا چمچ لے کر اس کا نوالا لے رہے ہیں؟ استغفر اللہ۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ اللہ تمہیں غنی فرما دے گا۔ اور اسلامی ریاست میں غیر مسلموں کے بارے میں بتایا گیا کہ انہیں اسلامی ریاست کی بالادستی قبول کرنی ہوگی اور جزیہ دینا ہوگا۔ جزیہ کے اگینسٹ اسلامی ریاست ان کی جان و مال، گھر وغیرہ کی حفاظت کی ذمہ داری لے گی۔ تو یہ جو جزیہ ہوتا ہے، اٹس اے سارٹ آف ٹیکس جس کے اگینسٹ پروٹیکشن دے گی اسلامی ریاست پھر۔ تو جزیہ دینے والے کفار کو جو اسلامی ریاست کی بالادستی کو قبول کرے۔ پھر آگے ہمارے پاس آ جاتا ہے رکوع نمبر 5، آیات ہے اس میں 30 سے لے کر 37 تک۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہیں وہ کیوں بھیجے گئے؟ اس میں سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ یہودیوں نے حضرت عزیر علیہ السلام کو خدا کا بیٹا قرار دے کر شرک جو ہے وہ کیا، اور عیسائیوں نے یا یہی ظلم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کیا۔ تو عیسائیوں نے تو مزید ظلم یہ کیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اپنے علماء اور صوفیہ کو بھی رب بنا لیا۔ وہ جس شے کو وہ حلال قرار دیتے اسے یہ حلال سمجھتے، اور جس شے کو وہ حرام قرار دیتے اسے حرام سمجھتے، حالانکہ حلال و حرام قرار دینے کا اختیار اللہ کا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہودیوں اور عیسائیوں دونوں کو تلقین کی کہ اللہ کے ساتھ، مطلب اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی نہ کرے، اللہ ہی معبود واحد ہے، اور وہ اس کمزوری سے پاک ہے کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنایا جائے۔
अब ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिशन यहाँ पे जिक्र किया गया है आया नंबर 33 में। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहू अलद्दीनि कुल्लि। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, किसके लिए? हदायत के लिए। यहाँ पर अल हुदा मेंशन किया गया है बिल हुदा, तो क्या ही मुकम्मल हदायत है। कुरान देकर और दीन इस्लाम देकर आपको, मुझे, हम सब को दीन हक को कुल निजाम जिंदगी पर गालिब लाने के लिए कहा गया है। ये इनकलाबी मिशन था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अब खत्मे नबूवत के बाद ये जिम्मेदारी उम्मत के कांधों पर है। वक्त फुर्सत है कहाँ, काम अभी बाकी है, नूर तौहीद का इत्माम अभी बाकी है। तो इस दीन की सरबुलंदी की जिद्दोजहद करना ये हमारी जिम्मेदारी है। यहाँ इस रुकू में ये बताया गया कि उलमाए सू और दुनियादार सूफियों का मामला क्या होता है। उलमाए सू और दुनियादार सूफियों का मामला ये होता है कि वो नाहक लोगों का माल हड़प करते हैं और अल्लाह के रास्ते में से क्या करते हैं, रोकते हैं। अल्लाह इनके शर से हमें भी बचाए और उलमाए हक से जुड़े रहने की तौफीक अता फरमाए। हम लोग उलमाए सू से हमेशा बचे रहें। फिर रुको नंबर 6 है, आयात 38 से लेकर 42 तक है। राह हक में निकलो, यही तुम्हारे लिए बेहतर है। ये रुकू नंबर 6 से गजवा तब्बूक का जो अभी बयान है वो शुरू हो रहा है। यह सल्तनत रूमा से टकराव का मामला था। अरब की हद तक अल्लाह का दीन गालिब हो गया। जब बैरून अरब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशकदमी फरमाई तो सन 9 हिजरी में तब्बूक का जो मामला पेश आया। बड़ा मुश्किल गजवा था और एक सुपर पावर सल्तनत रूमा से टकराव का मामला था, जिसकी फौजों की तादाद लाखों में थी। 600 मील का सफर था, शदीद गर्मी भी थी, फसल भी तैयार थी खजूर की, सवारियां भी कम थी, खुराक की भी किल्लत थी। इसको जैशुल उस्तरा भी कहा जाता है, मुश्किल वाला लश्कर। बहरहाल बताया क्या जा रहा है कि राह खुदा में निकलो, यही तुम्हारे हक में बेहतर है। और नोट कीजिए कि ये नफीन आम का मौका था, मतलब कि गज़वा तबूक वाहिद ये मौका है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कि हर एक के लिए निकलने को लाजिम करार दे दिया गया। मैंडेटरी है, कंपल्सरी है, लाजिम और मलजूम है कि हर कोई निकले। हाँ, औरतें, बूढ़े और माजूर, उनकी बात अलग है इस लिहाज से। बाकी हर एक को निकलने को लाजिम करार दिया गया। फरमाया गया कि अगर तुम अल्लाह की पुकार पर लब्बैक नहीं कहोगे, अल्लाह किसी और को ले आएगा और वो कौम ये सआदत हासिल कर लेगी। और यहाँ ये अंदाज क्यों इख्तियार किया गया? मुनाफिकीन को सरजनिश करने के लिए। जो दुनिया परस्ती में मुब्तला मुनाफिकीन थे उनको भी यहाँ समझाया गया। मुखलिस ईमान वाले तो अल्लाह और उसके रसूल की हर पुकार पर लब्बैक कहने को तैयार ही रहते हैं। फिर को नंबर 7 है हमारे पास, और इसमें राह हक में जीत ही जीत है, उसका तذकरा आपको मिलेगा। आयात हमारे पास 49 से लेकर 59 तक है। इसमें एक मुनाफिक का जो है वो वाकया जिक्र किया गया है कि एक मुनाफिक जो था वो जद बिन कैस के तकवा के पर्दे में लिपटे हुए, मतलब तकवा को कोटेड बहाना का यहाँ तज़किरा मिलेगा कि उसने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उधर पेश किया कि आप रोम की तरफ जा रही हैं, वहां की औरतें बड़ी हसीन होती हैं, हसीन औरत मेरी कमजोरी है, कहीं ऐसा ना हो कि मैं रूमी औरतों के फितने में मुब्तला हो जाऊं, मुझे रुखसत दीजिए और फितना में ना डालिए। अल्लाह ने आगाह फरमाया कि घर की ठंडी छांव को अल्लाह की राह की तपती धूप पर तरजीह देकर वो फितना में तो पड़ चुका है, अब उसका ठिकाना जहन्नम की दहकती हुई आग है। इस किरदार के जो मुनाफिकीन मुसलमानों की कामयाबियों पर जलते हैं और उनकी नाकामी पर खुश होते हैं कि हम घर बैठकर नुकसान से बच गए। बेसिकली यहाँ पर क्या बताया गया कि राह हक में जिहाद से इनकार तो सिर्फ वही करते हैं जो अल्लाह और आखिरत पर ईमान नहीं रखते, और जो सच्चे ईमान वाले हैं, अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखते हैं, वो जानो माल की बाजियां लगाने के लिए बेचैन रहते हैं। क्या बताया गया कि ईमान वालों को ये मुनाफिकीन
उनका रोक दिया जाना ही बेहतर था। अगर ये मुनाफिकीन तुम्हारे साथ निकलते इस गजवे में तो क्या करते, इंतशार और फितने के सिवा और कुछ ना करते। बताया गया कि मुसलमानों, तुम्हें कामयाबी मिलती है तो इन्हें तकलीफ पहुंचती है, और अगर तुम्हें तकलीफ पहुंचती है तो ये खुश हो जाते हैं। ये आस्तीन के सांप हैं मुनाफिकीन, उनका पोल खोल दिया गया है। क्या बताया गया मुसलमानों को? कह दो हमें तो वही पहुंचता है जो अल्लाह ने तय कर दिया, और अगर हम शहीद हो जाएं तब भी दर्जात की बुलंदी, और अगर अल्लाह फतह अता फरमाए तब भी अल्लाह की तरफ से अजर व थवाब है। नथिंग टू लूज इन दिस मैटर। ये बात है एक बंदाए मोमिन के लिए। गरबाजी इश्क की बाजी है, जो चाहो लगा दो डर कैसा। घर जीत गए तो क्या कहना, हारे भी तो बाजी मात नहीं। इस केस में कोई लूज करने वाली बात ही नहीं है। फिर रुको नंबर 8, आयात हमारे पास 60 से लेकर 66 तक हैं इसके अंदर। पहले तो इस रुकू में ये इंडिकेट किया गया है कि ज़कात के मसारिफ क्या हैं। ज़कात के 8 मसारिफ, उनकी के कहाँ कहाँ खर्च किए जाएंगे, उनकी 8 कैटेगरीज जो हैं वो डिस्क्राइब की गई हैं, वो ज़कात की यहाँ पे बताई गई हैं। और फिर मुनाफिकीन की मजम्मत की गई है कि वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियां करते हैं, झूठे बहाने बनाते हैं। क्या कहते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी तबीयत की नरमी की वजह से सरफे नजर फरमाया करते थे उनको। तो ये क्या कहते थे कि ये तो कान है मेरे, मतलब ये कच्चे कान हैं, हमारे हर उधर को मान लेते हैं। बताया जा रहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फहमो फरासत है इसमें, और उनकी फहमो फरासत का मामला बहुत बुलंद है। वो दरगुजर करते हैं और लोगों को शर्मिंदा नहीं करते। अलबत्ता ये मुनाफिकीन शरारतों से, गुस्ताखियों से बाज ना आए तो अनकरीब बदतरीन अजाब से दो चार किए जाएंगे। देन रुकू नंबर 9 कम। आयात 67 से लेकर 72 तक है। बुराई फैलाने और नेकी से रोकने वाले मुनाफिक हैं। हुक्म तो ये है ना कि नेकी का हुक्म देना है और बदी से रोकना है, ये उल्टा काम करते हैं मुनाफिकीन। ये जिक्र है यहाँ पर कि ये बुराई का हुक्म देते हैं और नेकियों से रोकते हैं, अल्लाह की राह में माल खर्च नहीं करते। उन पर अल्लाह की लानत है, और रोजे क्यामत उनका हशर कुफार के साथ होगा, ये हमेशा के लिए जहन्नम में होंगे। अब यहाँ ये देखिए, नोट कीजिए कि ये बुराई की दावत देते और नेकी से रोकते हैं, और इवन के हमारे लिए हुक्म क्या है। हम तो वो उम्मत हैं जिसे किस काम के लिए खड़ा किया गया। सूरह आले इमरान की आयत जरा सोचिए, 110। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। तुम बेहतरीन उम्मत हो जिन्हें लोगों के लिए बर्पा किया गया है। तुम नेकी का हुक्म दोगे, तुम बुराई से रोकोगे। ये मुनाफिकीन का तर्ज अमल है। बुराई की तरफ ये दावत देते हैं, नेकी से रोकते हैं, बिल्कुल ऑपोजिट चलते हैं। अपने गर्दोपेश के माहौल में देखे चले जाइए कितनी दावतें जो बुराइयों की दी जा रही हैं, और कितनी मर्तबा नेकियों से रोकने की कोशिश की जाती है। ये तो मुनाफिकाना तर्ज अमल है, हम जो अपने सराउंडिंग्स में हर पल हर लम्हा देखते हैं। अल्लाह ताला हमें इसे महफूज रखे। इसके ऑपोजिट पे ये बताया गया कि अहले ईमान मर्द, अहले ईमान औरतें, ये हम मिशन है, एक दूसरे के साथी हैं। खैर के काम के अंदर मुराद क्या है कि ये नेकियों को फैलाते हैं, स्प्रेड करते हैं, बुराइयों से रोकते हैं, नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अताअत करते हैं। ये ईमान वालों का शेवा है। नेकी की दावत देना, बदी से रोकना, नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अताअत की रविश इख्तियार करना। तो फरमाया कि इनके लिए है अबदी जन्नत का वादा, और वहां इनके पाकीज़ा जोड़े होंगे, और सबसे बढ़कर इन्हें अल्लाह की रजा हासिल होगी। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका जन्नतल फिरदौस, आमीन। ए अल्लाह, हम तुझसे जन्नतुल फिरदौस का सवाल करते हैं। उसके बाद हमारे पास रुकू नंबर 10 है। आयात हमारे पास 73 से लेकर 80 तक है। अल्लाह के साथ वादा खिलाफी इंसान को मुनाफिक बना देती है। यहाँ ये जिक्र किया गया है कि कुछ लोगों की वादा खिलाफी का
اور اس پر دی گئی پھر سزا کا بھی۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ اگر اللہ ہمیں اپنے فضل سے نواز دے، ہم خوب اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کریں گے، پاکیزہ زندگی بسر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو مال سے بھی نوازا، خوشحالی بھی عطا فرمائی، لیکن یہ پھر اپنے وعدے سے پھر گئے تو اللہ تعالیٰ نے بطور سزا ان کو منافق بنا دیا۔ ہم بھی غور کر لیں، ہم خود بھی تو اہل پاکستان ہیں نا۔ ہم نے بھی اللہ سے عہد کیا تھا، اے اللہ خطۂ زمین دے جہاں تیری اور تیرے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کریں گے۔ تو پھر کیا ہوا؟ وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ اے خاصہ خاصان رسل وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے، جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے۔ تو وعدہ خلافی کی تو آج نفاق کا طرز عمل پوری قوم میں ہم دیکھتے ہیں۔ کئی مرتبہ جھوٹ ہے، خیانت ہے، وعدہ خلافی ہے، اور کیا ہے؟ گالم گلوچ ہے۔ تو یہ احادیث میں ذکر آیا کہ منافقین کی علامات ہیں۔ اللہ ہم سب کو نفاق سے بچائے اور دین کی سربلندی کی جدوجہد کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد ہمارے پاس 10th پارہ کا جو آخری رکوع ہے سورۃ التوبہ کا رکوع نمبر 11، آیات 81 سے لے کر 89 تک ہیں۔ جہنم کی آگ گرمی سے زیادہ سخت ہے۔ مراد کیا ہے کہ جہنم کی آگ دنیا کی جو گرمی ہے اس سے بھی کہیں زیادہ سخت ہے۔ کون سی گرمی؟ خاص اس کا ذکر ہے اس مقام پر کہ منافقین جو ہیں وہ غزوہ تبوک میں شریک نہیں ہوئے، گھروں میں بیٹھے رہے، دوسروں کو بھی روکتے رہے، کہنے لگے گرمی بہت شدید ہے۔ کیا بتایا گیا؟ نار جہنم اشد حر، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیجئے جہنم کی آگ کی گرمی اس دنیا کی گرمی سے بہت زیادہ شدید ہے۔ کاش کہ یہ سمجھتے۔ تمہیں خوش ہونے کی بجائے انہیں بتایا جا رہا ہے ان کو کہ تم خوش نہ ہو، تمہیں تو رونا چاہیے، کہ تمہارے ساتھ یہ عذاب کا معاملہ تیار ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہلوا دیا گیا ان لوگوں کو بتا دیں، آئندہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نکلنے سے محروم کر دیے گئے ہیں۔ یہ وہ غزوہ ہے جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کا آخری غزوہ، جس کو غزوہ تبوک کہا جاتا ہے، آخر میں اس کے تعلق سے بشارت بھی دے دی گئی کہ وہ مؤمنین ہی کامیاب ہونے والے ہیں کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اللہ کی راہ میں نکلیں اور مالو جان کے ساتھ جہاد بھی کرتے رہیں۔ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پکار پر یہ اگر لبیک کہیں گے تو یہی کامیاب ہونے والے ہیں۔ ان کے لیے جنت کے باغات اور وہاں نہروں کا وعدہ ہے اور عظیم کامیابی کا وعدہ ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پکار پر لبیک کہنے کی توفیق دیں۔ ہماری بھی زندگی کا مقصد ایسے ہی ہو کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمہ، میں اسی لیے نمازی۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کو جنت الفردوس عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا عن الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔